मशरक़ वस्ती में जंग के शोले भरपूर आग में बदल गए। ईरान के 14 से ज़ायद शहरों पर अमरीका के हमले। बंदर अब्बास, सिरियक, जजीरा क़िश्म, खुज़िस्तान, जासक और बू शहर पर शदीद बमबारी। माह शहर में वाटर पंपिंग स्टेशन पर अमरीकी हमले में एक शख्स जाँ बहक 4 ज़ख्मी हुए। मुख्तलिफ मकामात पर दर्जनों मकामात को निशाना बनाया गया। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने दावा किया कि ताज़ा कार्रवाइयों में ईरान के फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम, रडार तनसीबात, मिज़ाइल सलाहियतों और तेज़ रफ्तार कश्तियों को तबाह किया गया। हमलों में अमरीकी लड़ाका तैयारों, बहरी जहाज़ों, यकतरफा हमला आवर फ़ज़ाई ड्रोन्स और पहली मरतबा हमला आवर समंदरी ड्रोन्स का इस्तेमाल किया गया। सेंटकॉम का कहना है कि आबना हुर्मुज़ में तिजारती जहाज़ों की आज़ादाना नकलो हमल यकीनी बनाने के लिए अमरीकी फौज तैयार है। अमरीकी जारहियत पर ईरान का जवाबी वार। खित्ते में अमरीकी अड्डों पर बम बरसाए, मिसाइल और ड्रोन से उर्दन के सुल्तान हसन और बहरीन के शेख ईसा फ़ज़ाई अड्डे पर हमले। तेल और असलहा ज़ख़ीरा, P-8 जहाज़ के हैंगर, अमरीकी फ़ौज के ड्रोन्स, कमांड एंड कंट्रोल सेंटर और हेलीकॉप्टर्स के मेंटेनेंस मरकज़ को निशाना बनाया गया। कोयत के अल सालिम और अहमदुल जाबिर फ़ज़ाई अड्डों पर भी हमला। तेल के ज़ख़ीरे और पैट्रियट दिफाई निज़ाम तबाह करने का दावा। पासदारान इनक़लाब का कहना है कि ईरान के साहिली अड्डों पर अमरीकी हमलों के बाद जवाबी कार्रवाई की गई। तबाहकुन ड्रोन से अमरीकी अड्डों पर हमले जारी हैं। कोई शक नहीं, अमेरिका की वजह से इस्लामाबाद MOU ख़त्म हो गया। अमेरिका ने इस्लामाबाद MOU की खुली खिलाफ वर्जी की। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई की मीडिया ब्रीफिंग। कहते हैं अमेरिकी अड्डों पर कार्रवाइयाँ हक़ के दिफा के तहत की गईं। ईरान अपने दिफा का मुकम्मल हक़ रखता है। अमेरिका को अड्डे देने वाले ममालिक से सवाल किया जाए। अक़वाम मुत्तहिदा ने ईरान के मौक़िफ़ को नज़रअंदाज किया। ईरान हमलों से कबल एक मुकम्मल मुआहदे पर आमादा हो गया था। ईरान अमेरिका की तमाम शराइत मानने पर तैयार था। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा, कहा हमारे लिए ये एक बेहतरीन मुआहदा था, कोई जौहरी प्रोग्राम नहीं। मुआहदे पर इत्तेफाक के बाद कमरे से बाहर निकले और 1 घंटे के अंदर एक जहाज़ पर ड्रोन हमला कर दिया। हमने रात को ईरान पर बमबारी की। ट्रंप ने ईरानी क़यादत को गैर मामूली रवैये का हामिल करार दिया। पाकिस्तान का खित्ते में बढ़ती कशीदगी पर गहरी तशवीश का इजहार। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि हालिया वाक़यात खित्ते में कशीदगी में मज़ीद इजाफे का बाइस बन रहे हैं। तमाम फरीक़ैन तहम्मुल का मुज़ाहरा करें, कशीदगी कम करने के लिए इक़दामात उठाएँ। पाकिस्तान खित्ते में अमन के लिए मुकालमे और सिफारतकारी पर मबनी कोशिशों की हिमायत जारी रखेगा। अमरीकी हमलों के बाद आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में बड़ा इजाफा। WTI तेल 4.58% इजाफे से $74.66 फ़ी बैरल हो गया। ब्रेंट तेल 4.47% बढ़कर $79.41 फ़ी बैरल पर आ गया। दुबई का मर्बन ऑयल $74.64 फ़ी बैरल हो गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर कतर पहुँच गए। दोहा एयरपोर्ट पर कतर के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर मुमलिकत बराए दिफा ने इस्तकबाल किया। साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ भी वज़ीर आज़म के हमरा कतर पहुँचे। वज़ीर आज़म कसर लौसैल जाएंगे। कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद अलसानी से मुलाकात में कतर के साबिक़ अमीर मरहूम शेख हमद बिन खलीफा अलसानी के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत करेंगे। साबिक़ अमीर कतर के इंतकाल पर पाकिस्तान में आज सोग, परचम सरनेगू। नसर टावर के बाद मोनाल रेस्टोरेंट गिराने का फैसला भी कलअदम करार। विफाकी आईनी अदालत ने फिर सुहावा मोनाल रेस्टोरेंट को गिराने का सुप्रीम कोर्ट का फैसला कलअदम करार दे दिया। CDA और मेट्रोपॉलिटन की अपीलें मंजूर। मामले में जारी हुक्म इम्तना भी ख़त्म कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले में बहुत से निकात को मद्देनज़र रखा गया। फैसला पढ़ा तो अंदाज़ा हुआ बहुत कुछ अदालती कार्रवाई से बाहर का लिखा गया। अपने फैसले में अलिफ लैला की कहानी नहीं लिखेंगे, जस्टिस हसन अजहर रिजवी के रिमार्क्स। वफाकी आईनी अदालत ने नई गाज डैम की तामीर मुकम्मल होने तक किसी भी अदालत को मदाखलत से रोक दिया। वफाकी आईनी अदालत ने नई गाज डैम तामीर केस का फैसला सुना दिया। अदालत ने नई गाज डैम तामीर में हाई कोर्ट के फैसले और अहकामात को कलअदम करार दिया। अदालत ने करार दिया कि डैम की तामीर के मुआहदे में तयशुदा तरीक़ाकार के मुताबिक तनाज़ात का हल होगा। 17 सफ़हात पर मुश्तमिल फैसला चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने तहरीर किया। नायब तरमीम के बाद अपीलें कहाँ सुनी जाएंगी। सुप्रीम कोर्ट में अहम केस कल समाअत के लिए मुकर्रर। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर की सरबराही में 3 रुकनी बेंच समाअत करेगा। जस्टिस मुसरत हिलाली और जस्टिस शाहिद बिलाल भी बेंच में शामिल। विफाकी हुकूमत की ज़ेरे इल्तवा अपीलें आईनी अदालत मुंतकिल करने की इस्तदा। विफाकी हुकूमत की जानिब से केस में जवाब जमा करवा दिया गया। कहा गया है कि ज़ेरे इल्तवा अपीलें और ज़मानत मुकदमात भी आईनी अदालत को मुंतकिल होंगे। मार्च में नैब कानून में पार्लियामेंट ने तरमीम की थी। तरमीम का इत्तलाक ज़ेरे इल्तवा मुकदमात पर होगा या नहीं, फैसला 3 रुकनी बेंच करेगा। बलोचिस्तान में ऑपरेशन शाबान जारी। सिक्योरिटी फोर्सेस की फितनल खवारिज के खिलाफ इलाके में मौसर कार्रवाइयाँ। मजीद 5
5 خارجی ہلاک۔ آپریشن میں ہلاک دہشت گردوں کی مجموعی تعداد 76 ہو گئی۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق 5 جولائی سے اب تک آپریشن شابان اور دیگر انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز میں مجموعی طور پر 114 خارجی دہشت گرد جہنم واصل کیے جا چکے ہیں۔ خواتین کی ترقی مسلم دنیا کی خوشحالی کی ضمانت ہے۔ لاکھوں خواتین اور بچیاں آج بھی ترقی کی راہ میں مختلف رکاوٹوں کا سامنا کر رہی ہیں۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا اسلام آباد میں نویں اسلامی تنظیم کی وزارتی کانفرنس برائے خواتین سے خطاب کہتے ہیں پاکستان میں خواتین کے لیے محفوظ اور مساوی مواقع کی فراہمی حکومتی ترجیح ہے۔ خواتین پارلیمنٹ، عدلیہ، سول سروس، کاروبار اور تعلیم میں خدمات سر انجام دے رہی ہیں۔ صنفی مساوات کی فروغ میں مردوں اور نوجوانوں کا کردار بھی انتہائی اہم ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے پرتگال کے سفیر کی ملاقات۔ باہمی دلچسپی کی امور، تجارت، زراعت اور لائیو اسٹاک کے شعبے میں تعاون پر تبادلہ خیال۔ پرتگالی سفیر نے ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات میں پاکستان کے تعمیری کردار کو سراہا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی پرتگالی کمپنیوں کو پنجاب میں کاروبار اور سرمایہ کاری کی دعوت۔ ملاقات میں پاکستان اور پرتگال کے درمیان دو طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانے پر اتفاق۔ پاکستان کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کی حمایت جاری رکھے گا۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کو یوم شہدائے کشمیر پر 22 شہداء کو زبردست خراج عقیدت پیش۔ بھارت مقبوضہ جموں کشمیر میں ظلم و جبر فوری بند کرے، تمام سیاسی قیدیوں کو رہا اور فوجی محاصرہ ختم کیا جائے۔ بھارت مقبوضہ کشمیر کی آبادی کا تناسب تبدیل کرنے کی کوششیں بند کر دے۔ شہداء کی قربانیاں کشمیری عوام کی جدوجہد کا روشن باب ہے۔ حکومت پاکستان جموں کشمیر کے شہداء کی قربانیوں کو سلام پیش کرتی ہے۔ گڈاب سٹی میں رواں سال کی سب سے بڑی ڈکیتی۔ رمضان لاسی گوٹ میں مسلح ملزمان اہل خانہ کو یرغمال بنا کر بنگلے کا صفایا کر گئے۔ ملزمان 150 تولہ سونا، بڑی مقدار میں چاندی اور 25 لاکھ روپے نقدی لوٹ کر فرار۔ 4 موٹر سائیکلوں پر سوار 8 ملزمان نے واردات کی۔ پنجاب میں سرکاری اسکولوں کی آؤٹ سورسنگ کا تیسرا فیز، 2662 مزید سرکاری اسکول ٹھیکے پر دے دیے گئے۔ مذکورہ اسکولوں میں تعلیمی سرگرمیوں کا آغاز 23 اگست سے ہوگا۔ پیف حکام کے مطابق ٹھیکے پر دیے گئے سرکاری اسکولوں کی کل تعداد 13,000 ہو گئی۔ لاہور سے ٹھیکے پر دیے گئے اسکولوں کی تعداد 42 ہے۔ مانسون کا زور برقرار، کہیں بارش نے گرمی کا زور توڑا تو کہیں سیلابی ریلوں نے تباہی مچا دی۔ جھنگ، شورکوٹ، چونیا، بورے والا، ننکانہ صاحب، خانے وال، جہلوں میں نشیبی علاقے ڈوب گئے۔ سڑکیں، بازار اور گلیاں تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں۔ متعدد بجلی کے فیڈرز بھی ٹرپ کر گئے۔ ضلع دیامر اور چلاس کی وادی تھور میں بارش، بادل پھٹنے اور گلیشیئرز پگھلنے سے آنے والے سیلابی ریلوں نے تباہی مچا دی۔ متعدد رابطہ پل، سڑکیں، واٹر چینلز، پن چکیاں، باغات اور کھڑی فصلیں سیلاب کی نظر۔ کئی دیہات کا زمینی رابطہ منقطع۔ مختلف مقامات پر لینڈ سلائڈنگ کے باعث ہزاروں مقامی افراد اور سیاح پھنس گئے۔ امریکی سینیٹر لنزے گراہم کی موت کی تحقیقات، ابتدائی رپورٹ جاری۔ امریکی میڈیا کے مطابق دل اور خون کی نالیوں کی بیماری لنزے گراہم کی موت کی وجہ بنی۔ موت کی حتمی وجہ جاننے کے لیے مزید ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں۔ تمام ٹیسٹ مکمل ہونے کے بعد حتمی رپورٹ جاری کی جائے گی۔ تھائی لینڈ کے دارالحکومت بینکاک کے ایک نائٹ کلب میں خوفناک آتش زدگی، 27 افراد ہلاک، 63 زخمی۔ ریسکیو اہلکاروں نے لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا۔ بار اور ریسٹورنٹ میں موجود موسیقاروں کے مطابق اسٹیج کے قریب سرکٹ بریکر سے دھواں اٹھا، پھر بجلی منقطع ہوئی اور اس کے بعد دھماکہ ہوا۔ تھائی وزیر اعظم ایناتن چارن بیرکول کا جائے وقوع کا دورہ، امدادی کارروائیوں کا جائزہ لیا۔ پاکستان ٹیسٹ ٹیم کا دورہ ویسٹ انڈیز، قومی اسکواڈ اسلام آباد سے روانہ۔ ٹیم دوحہ اور لندن کے راستے ویسٹ انڈیز پہنچے گی۔ قومی ٹیم ٹریناڈ اینڈ ٹوباگو کے شہروں پورٹ آف اسپین اور ٹاروبا میں میچز کھیلے گی۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان ICC ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کے تحت 2 ٹیسٹ میچز شیڈول ہیں۔ ایشین انڈر 18 والی بال چیمپئن شپ میں پاکستان کی مسلسل دوسری کامیابی، کوارٹر فائنل میں رسائی یقینی۔ گروپ کے دوسرے میچ میں قازقستان کو 3-0 سے شکست۔ ایونٹ میں پاکستان اپنا اگلا گروپ میچ کل تھائی لینڈ کے خلاف کھیلے گا۔ اور اٹلی کے یانک سنر نے مسلسل دوسری بار ویمبلڈن ٹائٹل جیت لیا۔ فائنل میں ٹاپ سیٹ یانک سنر نے جرمنی کے الیگزینڈر زیوریو کو سنسنی خیز مقابلے کے بعد 6-7، 7-6، 6-3 اور 6-4 سے شکست دی۔